दूसरी सुबह मैंने शहबाज अहमद साहिब को फोन किया और शहबाज अहमद साहिब ने बड़े पुरजोश अंदाज में मुझसे गुफ्तगू की। कहो सूरत हाल क्या रही और मैडम हाई को क्या तुम्हारे साथ वापस आई हैं? सर रिपोर्ट पेश करनी है, हुक्म दीजिए कब हाजिरी दी जाए। हाँ, मेरा मतलब ये है कि चूंकि मामला बराह रास्त ब्रिगेडियर जमाल के मुतालिक है, इसलिए मेरी राय तो ये है कि जो कुछ भी रिपोर्ट देनी हो उनके सामने ही दी जाए। तो फिर आप मुझे हुक्म दीजिए कि मैं ब्रिगेडियर जमाल से राब्ता कायम करूं। ब्रिगेडियर जमाल शाम को 4 बजे तुमसे मुलाकात करना चाहते हैं। उन्होंने भी फौरन ही ये सवाल किया था कि क्या मैडम हाई को तुम्हारे साथ आई हैं? नहीं सर, वो मेरे साथ नहीं आई। ओहो, वो कहाँ रह गई? और तुम, मेरा मतलब है वो तमाम चीजें मुलाकात होने पर ही अर्ज करूंगा। क्या फोन पर ये मुनासिब है? नहीं, बिल्कुल नहीं। शाम को ठीक 4 बजे मैंने एक मखसूस इमारत में आफ्ताब कमाल के साथ ब्रिगेडियर जमाल और शहबाज अहमद साहिब से मुलाकात की। 5 और फौजी हुक्काम वहाँ मौजूद थे और इसके अलावा कुछ सिविल हुक्काम भी। एक मखसूस इमारत में इस मखसूस मुलाकात का बंदोबस्त किया गया था। ब्रिगेडियर जमाल ने दिलचस्प निगाहों से मुझे देखते हुए कहा, यकीनी तौर पर शहबाज अहमद साहिब की रिपोर्ट के मुताबिक तुमने अपना काम सर अंजाम दे लिया होगा और कामयाब वापस लौटे होगे। जनाब आली, मैं ये तमाम चीजें आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। मैंने साथ लाया हुआ ब्रीफकेस ब्रिगेडियर जमाल के सामने खोल दिया और ब्रिगेडियर जमाल दूसरे लोगों के साथ उन कागजात का जायजा लेने लगे। सबके चेहरे सुर्ख हो रहे थे। बहुत नादिर दस्तावेजात थी ये और मुल्की मफाद के लिए बड़ी अहमियत की हामिल। चुनाचे उनका जायजा लेने के बाद ब्रिगेडियर जमाल ने मेरी जानिब देखा और कहने लगे, ये सिर्फ तुम्हारी जिम्मेदारियां ही पूरी नहीं हुई हैं, बल्कि मुल्की मफादात के लिए तुम्हारा ये कारनामा सुनहरी हरफों से लिखा जाएगा। और अब इस सिलसिले में मैं तफसीली रिपोर्ट चाहता हूँ। कोई बहुत ज्यादा तफसील नहीं है सर। हमने वहाँ जो कार्रवाइयाँ सर अंजाम दी, मैडम हाई को ने अपने तौर पर वो सारे काम मुकम्मल कर लिए थे जिनके तहत ये कागजात हासिल किए जा सके। और जो नीलाम घर वहाँ लगने वाला था वो लगा और उस नीलाम घर पर पूरी तरह मैडम हाई को काबिज थी। उन्होंने बासानी उन तमाम लोगों को चक्कर देकर ये कागजात हासिल कर लिए। लेकिन सर, लेकिन आखिरी चक्कर उन्होंने हमें दिया। ये जाहिर कर दिया उन्होंने कि उनका नाम हाई को नहीं था। तमाम लोग उछल पड़े। ब्रिगेडियर जमाल ने कहा, फिर वो किसी मगरबी मुल्क की नुमाइंदा थी और जापानी लड़की का मेकअप किए हुए थी। उन्होंने अपने साथ पूरी तरह माहौल को कब्जे में ले लिया था। बस उनका मकसद ये था कि वहाँ जो कुछ भी कार्रवाई हो रही है इसके लिए उन लोगों को मेरी जानी मतवज्जे कर दिया जाए, क्योंकि मैं उस मुल्क का नुमाइंदा था जिसके खिलाफ ये साजिश की गई थी। चुनाचे ज्यादातर यही सोचा गया कि मैंने इस सिलसिले में तमाम कार्रवाइयाँ की हैं, लेकिन दरपर्दा मैडम हाई को अपने काम सर अंजाम दे रही थी और मैं सिर्फ एक शिनाख्ती निशान बना हुआ था जिसके खिलाफ अमल किया जा रहा था। लेकिन आपकी दुआओं से मुझे ही कामयाबी हासिल हुई और मैंने ऐन वक्त पर, जब मैडम हाई को ने अपनी तमाम कार्रवाइयाँ मुकम्मल कर लीं और कागजात अपनी तहवील में ले लिए, तो उन्होंने अपना मेकअप उतार कर मुझे हकीकत से रोशनास किया। लेकिन दूसरी हकीकत से वो खुद भी आगाह नहीं थी। यानी उनके जो आदमी इस सिलसिले में कामयाबियां हासिल करके उनके करीब मौजूद थे, उनकी जगह भी तब्दील हो चुकी थी और अब वहाँ मेरे अपने साथी मौजूद थे। मैडम हाई को अपने साथ लाकर मैंने कोई खतरा मोल नहीं लिया, क्योंकि ये बात मैं अच्छी तरह जानता था कि उस मुल्क की नुमाइंदगी कर रही हैं वहाँ के दूसरे अफराद भी उनकी कारकर्दगी से नावाकिफ नहीं होंगे और जब उन्हें इस हालत में मेरे साथ देखेंगे तो हो सकता है रास्ता मेरे लिए मुश्किल हो जाता। चुनाचे मैंने ये कागजात लाना ही मुनासिब समझे और मैडम हाई को वहीं छोड़ दिया। मेरे इस इंकिशाफ ने जिस कदर सनसनी पैदा की थी, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि चंद मिनट तक उस हाल में कोई आवाज नहीं सुनाई दी थी। सब के सब इस तरह खामोश हो गए थे जैसे उन्हें सांप सूंघ गया हो। मैंने भी उन्हें गौर करने का पूरा मौका दिया। इसके बाद ब्रिगेडियर जमाल ने गहरी सांस लेकर शहबाज अहमद साहिब की तरफ देखा और शहबाज अहमद साहिब मुस्कुरा दिए। ब्रिगेडियर जमाल ने कहा, इसके बाद मैं क्या कहूँ? दरअसल अल्फाज की तलाश में मुकम्मल तौर पर नाकाम हूँ। सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि मुल्क को इस जैसे नौजवानों की जरूरत है और ये हमारा कीमती सरमाया है। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कर्नल जहांगीर जमाल शाह और अपने वतन की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अपने वतन का शुक्रिया कबूल नहीं करता क्योंकि ये मेरा फर्ज था। ब्रिगेडियर जमाल, मैंने कहा। ये तकरीब सादा और पुरवकार थी। शहबाज अहमद साहिब तो खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। उनकी वापसी मेरे साथ ही हुई थी। आफ्ताब कमाल वगैरह अलग गाड़ी में चले गए थे। शहबाज अहमद साहिब ने कहा, मुझे भी कोई खिदमत बताओ। तुम अपने वतन की हमारी खिदमत किए जा रहे हो। हमारा सर फखर से ऊंचा कर दिया है तुमने, लेकिन हमसे तुमने कभी कोई काम नहीं लिया। आज तक मेरी जो भी जरूरत होती है आप ही के जरिए तो पूरी होती रही है। मजीद क्या काम लूं?
वैसे मैं एक छोटी सी तब्दीली चाहता हूँ अपने इस महकमे में, और इस सिलसिले में मेरे जहन में कुछ और भी मंसूबे हैं जो तफसील से आपके सामने पेश करूंगा। तुम्हें हर तब्दीली की इजाजत है। कम से कम अब मुझे ये कहने की जरूरत नहीं कि हुकूमत तुम्हारी अफादियत को अच्छी तरह समझती है। न सिर्फ सिविल हुकूमत बल्कि फौजी हुक्काम भी अब तो तुम्हारी जहानत का एतराफ करने लगे हैं। इसके बाद मैं ये समझता हूँ कि तुम्हारी तरफ से तलब की जाने वाली हर रायत की अदायगी हुकूमत का फर्ज बन जाती है। जो कुछ भी जहन में हो, आफ्ताब कमाल के जरिए उसकी एक तफसीली रिपोर्ट मुझे पेश कर देना। मैं सिलसिले में बातचीत कर लूंगा, और मैं समझता हूँ कि हुकूमत पूरे खुलूस के साथ तुम्हारी इस जरूरत की तकमील कर देगी। जिंदगी की ये खुशगवार तब्दीली मुझे बहुत बड़ी मालूम होती थी। पहली फुर्सत में मैंने आफ्ताब कमाल के सामने ये मंसूबा रख दिया। मैंने कहा, दरअसल वैसे तो मेरे डिपार्टमेंट में बहुत से लोग काम करते हैं और इनका काम करने का अंदाज बहुत शानदार है, लेकिन आफ्ताब कमाल, मैं चंद अफराद पर मुश्तमिल एक ऐसी टीम बनाना चाहता हूँ जो सिर्फ मेरे लिए काम करेगी। जैसा कि मैंने पहले भी तुमसे इस बारे में कहा था चीफ, मैं तो आपकी तरफ से हिदायत मिलने का मुंतजिर था। दर हकीकत अब ये जरूरत महसूस होती है। आप जब कहीं किसी मुहिम पर जाते हैं तो मैं ज़हनी तौर पर हमेशा उलझनों का शिकार रहता हूँ। क्यों? बस चीफ, भरतौर इंसान तो इंसान ही होता है। वजाहत करो। मेरा ख्याल है आप मेरी वजाहत समझ गए होंगे। मतलब ये है कि जरूरत पेश आ ही जाती है। तन्हा आदमी बाज़ औक़ात बड़ी मुश्किलात का शिकार हो जाता है। मैं ये चाहता हूँ आफ्ताब के गैर मुल्की पैमाने पर तो हम जो कुछ कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं। मुल्की पैमाने पर भी ऐसे बहुत से मामलात मौजूद हैं जिनके लिए हमें काम करना चाहिए। शहबाज अहमद साहिब हर तरह की आसानियां फराहम करने के ख्वाहिशमंद हैं, तो मैं ये सोचता हूँ कि अपने इस फर्ज को बाकायदगी से क्यों न जारी कर दिया जाए। हमारा एक महकमा तो तश्कील पा चुका है चीफ, और हमें इजाजत दी गई है कि हर तरह के कामों में हाथ डाल सकते हैं। मैं समझता हूँ इंतजामिया का ये एक अलग लेकिन इंतहाई अहम शोबा है। तो इसके लिए तुमने कितने आदमियों का इंतखाब किया है? वैसे तो हमारे डिपार्टमेंट में जो लोग काम कर रहे हैं उन सब की आला कारकर्दगी की तफसील आपके इल्म में है। इसके बावजूद मैं खुसूसन चंद लोगों की सिफारिश करूंगा, और ये सिफारिश सिर्फ इसी बुनियाद पर है कि उन्हें जब कभी किसी मसले में शामिल किया ये आला तरीन कारकर्दगी के मालिक साबित हुए। बहुत जल्द मैं ऐसे कुछ नाम आपके सामने पेश करूंगा, और इसके बाद आप उनकी तफसीली रिपोर्ट मुलाहिजा कर लीजिएगा। 2 अफराद का इंतखाब तो मैंने अपने तौर पर कर लिया है, और इस सिलसिले में मेरी ख्वाहिश है कि इंतहाई आला कारकर्दगी के मालिक अफराद को मुंतखब करके उनकी तादाद भी तुम ही तय कर लो। और वो 2 अफराद कौन है चीफ? आफ्ताब कमाल और मिसेज आफ्ताब कमाल। मिसेज आफ्ताब कमाल ने हैरत से आंखें फाड़ते हुए कहा, हाँ, वो जो तुमने सुना था कि लोमड़ी की दुम कट गई थी तो उसने सोचा कि जंगल के तमाम जानवरों की दुमें कटवा दी जाएं। चुनाचे मैं तुम्हारी दुम भी कटवा देना चाहता हूँ। आफ्ताब कमाल हंस पड़ा, फिर बोला, इसमें तो जरा सा वक्त लग जाएगा चीफ। क्यों? रिजवाना की अभी तरबियत हो रही है। ठीक है, वो एक अलग मसला है। मेरा मतलब है कि रिजवाना को हम इस टीम में जरूर शामिल करेंगे। कम से कम उसकी जानिब से मैं बिल्कुल मुतमईन हूँ। आपकी मेहरबानी चीफ। तो मैं उसे उसकी तकर्रर की खुशखबरी सुना दूं? हाँ बिल्कुल, और इसके लिए अपॉइंटमेंट लेटर जारी कर दो। ये जो नई टीम बनेगी उसके इंचार्ज तुम होगे और तुम्हारी असिस्टेंट रिजवाना होगी। बाकी अफराद तुम्हारी सिफारिश पर। बहुत बहुत शुक्रिया चीफ। वाकई ये एक ऐसी खुशखबरी है जो फौरी तौर पर रिजवाना को दी जानी चाहिए। इस तरह तो चीफ मैं उसे ऑफिस में भी तलब कर सकता हूँ। तुम हर वक्त उसे अपने पास रखते हो, मुझे इस पर कोई एतराज नहीं है। आफ्ताब कमाल फिर हंसने लगा था। वैसे चीफ, मुझे बड़े फायदे हासिल हुए हैं। किससे? मैं मोहतरमा फरीदा का तज़किरा किए बगैर नहीं रह सकूंगा। खूब बदला ले रहे हो। नहीं चीफ, आप यकीन कीजिए, आपके अंदर एक ऐसी तब्दीली रोनमा हुई है जो मेरी ख्वाहिश के ऐन मुताबिक है। क्या मतलब? छोटा मुंह बड़ी बात हो जाएगी तो हो जाने दो। आपकी तबीयत से मैं जरा सा उलझता था। आपके अंदर जो रोमान पसंदी थी वो बाज़ औक़ात ऐसे मामलात के लिए बड़ी खौफनाक साबित हो सकती थी। और चीफ, बारहा मैंने ये महसूस किया कि आप मुझे खुद इजाजत दे चुके हैं कि जो मेरे दिल में है आपसे जरूर कह दूं। अब बार बार इजाजत लेना जरूरी तो नहीं है। हाँ चीफ, तो बार बार मुझे ऐसा महसूस हुआ कि आप काम करते वक्त बुनियादी चीज को नजरअंदाज कर जाते हैं और बाज़ औक़ात अपनी इस फितरत के मुताबिक अमल करते हैं। आफ्ताब कमाल की इस साफ गोई को मैंने पसंदीदगी की निगाह से देखा था। मैंने कहा, दर हकीकत ऐसा था आफ्ताब कमाल, और यकीन है चीफ अब नहीं होगा। हाँ, अब नहीं है। बड़ी अनोखी तब्दीली रूनमा हुई है चीफ। हम इंसान ही हैं और जाहिर है इंसान का अपना एक ही अंदाज होता है, इसे बार बार तब्दील करने की जरूरत पेश नहीं आती। मेरा मतलब ये है कि फितरी तौर पर वो वही सब कुछ करता है जो उसके आबाओ अजदाद करते चले आए हैं। आपने जो कुछ किया इसी कैफियत में किया। हालांकि मोहतरमा फरीदा भी एक हादसे के तहत आप तक पहुंची थी,
لیکن آپ نے جس انداز میں اس حادثے کو اپنی زندگی کا ایک اہم مسئلہ بنا لیا، میں اس کی بات کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اور جانتے ہیں چیف، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ فطری طور پر آپ ایک اچھے انسان ہیں۔ اگر ایسا نہ ہوتا چیف تو آپ ایک خطرناک مجرم ہوتے اور مجرموں کے خلاف عمل کرنا بالکل پسند نہ کرتے، لیکن آپ کی فطرت کو صحیح رہنمائی مل گئی اور اس طرح آپ نے وہ پہلو اپنا لیا جو در حقیقت آپ کی فطرت کا ایک حصہ تھا۔ چیف، میں نے ساری باتیں نہایت صاف گوئی سے کہہ دی ہیں، اس یقین کے ساتھ کہ آپ انہیں تنہائی میں سوچ کر اس کا برا نہیں مانیں گے۔ میں ہنس پڑا۔ میں نے کہا، خیر اب تم بھی ایک اچھی فطرت کے مالک انسان بن کر دکھاؤ، اور اس کی تصدیق صرف رضوانہ ہی سے ہو سکے گی۔ آفتاب کمال سے یہ گفتگو ختم ہو گئی۔ میں مطمئن تھا۔ آفتاب کمال اپنی کارروائیوں میں مصروف تھا۔ دفتری معاملات پہلے بھی میں سرسری نگاہوں سے دیکھتا تھا، ویسے ان دنوں یہ سوچ رہا تھا کہ خدا کرے کوئی ایسا کام فوری طور پر میرے سپرد نہ کیا جائے جس کے لیے مجھے ملک سے باہر جانا پڑے۔ اور ابھی تک شہباز احمد صاحب بالکل خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ یقینی طور پر کوئی ایسی بات سامنے نہ آئی ہوگی جس کے تحت مجھے ملک سے باہر بھیجنا ضروری ہوتا۔ غرض یہ کہ وقت گزرتا رہا۔ فریدہ کے ساتھ مشاغل انتہائی دلچسپ تھے۔ تھوڑی سی سوشل لائف بھی بنا دی تھی میں نے، اور اب ایسی تقاریب میں شامل ہونے لگا تھا جو خالص گھریلو نوعیت کی ہوا کرتی تھی، جبکہ اس سے پہلے مجھے ایسی تقاریب سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ نعمان آفریدی صاحب میرے تازہ شناسہ تھے۔ شہر کی ایک بڑی شخصیت اور صنعت کار تصور کیے جاتے تھے۔ ایک دو تقریبات میں ان سے ملاقات ہو گئی تھی اور اس طرح وہ میرے شناسہ بن گئے تھے۔ یہ بات بھی جانتے تھے کہ میں ڈی آئی جی تیمور جمال کا بیٹا ہوں۔ ان کے ہاں ایک تقریب تھی جس میں مجھے اور میری بیوی کو شرکت کی دعوت دی گئی۔ فریدہ کو اس کی حیثیت کا پورا مقام دینے کے لیے میں نے اپنے ساتھ تقاریب میں لے جانا شروع کر دیا تھا۔ فریدہ نے اس طرح اپنے آپ کو ان کا اہل ثابت کیا تھا کہ مجھے خود بھی حیرت ہو جاتی تھی۔ دراصل انسان فطری طور پر تربیت یافتہ ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات ماحول اسے اپنے آپ سے بھی دور کر دیتا ہے۔ یہی کیفیت فریدہ کی تھی۔ کبھی کبھی اس کی نظر میں احسان مندی کے جو تاثرات نظر آتے تھے، میرا دل چاہتا تھا کہ ان تاثرات کو ہمیشہ کے لیے دھو ڈالوں۔ لفظی طور پر میں نے اسے بہت کچھ کہہ دیا تھا، لیکن اس کی فطرت میں بھی وہی شرافت بسی ہوئی تھی، اور یہ شرافت اسے ان لمحات کو نظر انداز نہیں کرنے دیتی تھی جب وہ بالکل دو کوڑی کی ہو کر رہ گئی تھی، اور میں نے اسے ایک انتہائی اعلیٰ مقام دیا تھا۔ یقینی طور پر احمق نہیں تھی۔ ایسی شخصیت اگر اس کے لیے نرم ہو جائے اور اسے ایسا مقام بخش دے تو اس کی عزت تو فطری طور پر کرنا ہی پڑتی ہے۔ چنانچہ فریدہ بھی ایسا ہی کرتی تھی۔ اس تقریب میں اس نے ایک خوبصورت لباس زیب تن کیا اور میں اس کے ساتھ چل پڑا۔ نعمان آفریدی جیسی شخصیت نے ہمیں مدعو کیا تھا، اور اس تقریب میں شہر کے ہی نہیں بلکہ ملک کے بڑے بڑے حصوں کے وہ بہت سے لوگ شامل ہوئے تھے جنہیں اس ملک کی کریم کہا جا سکتا تھا۔ میں خود بھی ان میں سے چند کا صرف صورت آشنا تھا، اور میں نے ان کی تصاویر اخبارات میں دیکھی تھی۔ بڑے بڑے نام تھے، بڑے بڑے لوگ تھے، اور اس لحاظ سے یہ تقریب ایک شاندار ترین تقریب کہی جا سکتی تھی۔ وسیع و عریض کوٹھی میں ایک انتہائی وسیع ہال تھا جو یقینی طور پر ایسی ہی تقاریب کے لیے بنایا گیا تھا۔ اندر پہنچ کر اندازہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ یہ کوئی ہوٹل وغیرہ نہیں ہے۔ بہرحال یہ کوئی ایسا اہم مسئلہ نہیں تھا۔ نعمان آفریدی صاحب نے بڑا پرجوش استقبال کیا تھا۔ میرا اور اپنی بیگم سے تعارف کراتے ہوئے کہا تھا، اس نوجوان سے ملیے بیگم۔ دراصل اس کا تعارف اتنا مختصر نہیں ہے کہ چند الفاظ میں کرایا جا سکے، لیکن یہ بھی ایک بڑا سچ ہے کہ یہ ہمارے ملک کی ناک تصور کیا جاتا ہے۔ خوب، اور آپ کہتے ہیں کہ ابھی ان کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں بتائیں گے؟ بیگم آفریدی کہنے لگی۔ ہاں، مختصر الفاظ میں ان کی تعریف کر دینا بقول شخص سے کوزے میں سمندر بند کر دینا ہے۔ چلیے خیر پھر تفصیلی طور پر صحیح۔ اور مسز فریدہ جہانگیر جمال شاہ۔ نعمان آفریدی نے فریدہ کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ بیگم آفریدی نے فریدہ سے بڑا پرجوش مصافحہ کیا اور اس کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر آگے بڑھ گئیں۔ خواتین کا شعبہ الگ تھا، اس لیے آپ محسوس نہ کیجیے گا۔ بالکل نہیں، آپ مطمئن رہیں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نعمان آفریدی نے بہت سے افراد سے میرا تعارف کرایا، بس سرسری سا تعارف تھا۔ میں بھی یہی چاہتا تھا کہ میرے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کہی جائے جو یہاں غیر ضروری ہو۔ تقریب سے کافی لطف اندوز ہوئے تھے ہم سب۔ مسز آفریدی نے فریدہ کی بہت پذیرائی کی تھی اور وہ مجھے بہت زیادہ خوش نظر آ رہی تھی۔ بے شمار مہمان تھے، زرق برق لباس چاروں سمت نظر آ رہے تھے۔ اگر وہ میرے چاروں بدماش دوست میرے ساتھ ہوتے تو حیرت سے بے ہوش ہو جانے کی کوشش کرتے، کیونکہ اس تقریب میں ایک شریف آدمی کی حیثیت سے شامل تھا، جبکہ وہ جانتے تھے کہ اگر ایسی تقریب مجھے مل جاتی تو اب تک نہ جانے کتنے حسین چہروں سے میری شناسائی ہو جاتی اور اب میں ان سب کے درمیان گرا ہوتا۔ لیکن یہ تبدیلی بہر طور میرے اندر رونما ہوئی تھی اور میں ایک پروقار شخص کی حیثیت سے اس تقریب میں شریک تھا۔ کافی وقت گزر گیا، رات کے کھانے سے فراغت ہوئی۔
مہمان ایک دوسرے سے بدستور خوش گپیاں کر رہے تھے۔ کوئی 10:30 بجے کا وقت تھا۔ ہر شخص اپنی ایک الگ نشست جمائے بیٹھا تھا۔ دفعتاً ہال میں ایک فائر کی آواز ابھری، ساتھ ہی ایک نسوانی چیخ لہرائی اور تمام لوگ بری طرح چونک پڑے۔ انہوں نے حیرت سے اس سمت کو دیکھا۔ 3-4 خواتین ایک جگہ مصروف گفتگو تھی۔ دوسرے لمحے ان کی چیخیں بھی ہال میں گونج اٹھی تھی اور وہ بری طرح بدحواس ہو کر دوڑ پڑی تھی۔ ان کے ہٹ جانے پر دیکھا کہ گہرے نیلے رنگ کی ساڑی میں ملبوس ایک خوبصورت عورت کی پیشانی سے خون کی دار ابل رہی ہے۔ اس کے دونوں ہاتھ فضا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ دیکھتے دیکھتے وہ عورت اوندے منہ زمین پر گر پڑی اور اس کا جسم ساکت ہو گیا۔ چاروں طرف ایک دہشت کی فضا قائم ہو گئی تھی، لیکن پھر کچھ اور آوازیں ابھری۔ ایک داخلی دروازے کے قریب ایک نوجوان کو دیکھا گیا جو قمیض پتلون میں ملبوس تھا۔ اس کے ہاتھ میں پستول تھا۔ چند افراد نے لپک کر اسے عقب سے دبوچ لیا تھا، خصوصاً ایک لمبے چوڑے جسم کا مالک 40-42 سالہ شخص اس کی بغلوں سے ہاتھ گزار کر دونوں ہاتھ اس کی گردن پر جمائے ہوئے تھا۔ دوسرے کچھ افراد نے نوجوان کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا جس میں پستول دبا ہوا صاف نظر آ رہا تھا۔ یہی نوجوان ایک عورت کا قاتل تھا، لیکن اس بڑی پوری تقریب میں کسی عورت کا قتل ہو جانا ایک حیران کن بات تھی۔ پتہ نہیں کیا قصہ تھا۔ میں نے دور دور ہی سے تماشا دیکھا۔ سبھی منتشر ہو چکے تھے۔ فریدہ سہمی سی میرے پاس آ کھڑی ہوئی۔ اس نے خوف زدہ لہجے میں کہا، یہ کیا ہوا؟ میرے خیال میں تمہارے اعزاز میں کوئی پروگرام ترتیب دیا گیا ہے۔ میرے اعزاز میں؟ وہ سہمے ہوئے لہجے میں بولی، ہاں یقیناً، میری زندگی میں تو ایسے ہزاروں واقعات بکھرے پڑے ہیں، لیکن میرے خیال میں میری بیوی کی حیثیت سے تمہیں بھی ان واقعات سے روشناس ہونا چاہیے۔ توبہ توبہ، کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ بلا کسی کی جان چلی گئی اور آپ کے لہجے میں ذرا سا تعصف بھی نہیں ہے۔ جو عورت قتل ہوئی ہے اس کا نام شاید سمیرہ مسعود جمالی تھا۔ کسی نے میرا اس سے تعارف کرایا تھا۔ پروفیسر مسعود جمالی کی بیوی ہے وہ۔ واہ، اچھی خاصی معلومات حاصل کر ڈالی ہیں تم نے تو، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ خدا کے لیے مسکرائیے نہیں، دوسرے لوگ ہمیں عجیب سی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں۔ فریدہ نے میرے بازو کو زور سے اپنی گرفت میں لیتے ہوئے کہا۔ میں خاموشی سے ایک سمت کھڑا ادھر ادھر کی کارروائیاں دیکھ رہا تھا۔ اچھی خاصی افراتفری پھیل گئی تھی۔ پھر ایک اور ہنگامہ ہوا۔